बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब फैमिली अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कब्र की पहली रात का मंजर कैसा होगा। ज़िंदगी है तो मौत भी होगी, और इस सवाल के जवाब के लिए हर शख्स परेशान नज़र आता है कि कब्र की पहली रात का मंजर कैसा होगा। आज मैं इस सवाल का जवाब इस्लामी नुक्ता नज़र से देने की भरपूर कोशिश करूंगी और कोशिश करूंगी कि ये तमाम हक़ाइक़ वाज़े कर सकूं। मेरे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लास्ट तक देखिए। सवाल ये है कि आखिर कब्र इंसान को कैसे पुकारती है। क्या ये पुकार इंसान को सुनाई देती है? उस वक्त क्या हालत होती है? इंसान क्या सोचता है? कब्र क्या करती है? आज हम इन तमाम सवालों का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। कब्र की पुकार। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, कुल्लू नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत। हर इंसान ने मौत का जायका चखना है। ये एक हकीकत है और इस हकीकत से कोई शख्स कभी भी इनकार नहीं कर सकता। मौत कब आएगी, कैसे आएगी, सिवाय खुदा की ज़ात के कोई भी नहीं जानता। अल्लाह ताला हमारे लिए ये रास्ते आसान फरमाए, आमीन। हज़रत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, लज्जतों को ख़त्म करने वाली मौत को कसरत से याद किया करो। कब्र हर दिन अपने मुर्दों से खताब करते हुए ऐलान करती है, गुर्बत और तन्हाई का घर हूँ और कीड़ों का घर हूँ। जब किसी मोमिन को और मुसलमान को दफन किया जाता है तो कब्र उसे मरहबा कहते हुए खुशखबरी सुनाती है, मेरी पुश्त पर चलने वालों में तू बड़ा महबूब था, आज मैं तेरी हो गई और तू मेरी तरफ आ गया, मेरे एहसान को देख लेगा। ये कहकर कब्र ताह देने का खुश हो जाती है। जो अच्छे अमाल करते हैं और ज़िंदगी में अल्लाह तको और अपनी मौत को याद रखते हैं, कब्र भी के लिए आसानियाँ पैदा करती है। जन्नत का दरवाज़ा उसके लिए खोल दिया जाता है जो शख्स नेक होता है, जहाँ से उसको जन्नत की ताज़ा हवा आती रहती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बयान है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे में शरीक हुए। फरमाया, मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कब्र के पास बैठ गए और फरमाया, ये कब्र हर दिन बाआवाज़े बुलंद कहती है कि ए आदम के औलाद, क्यों मुझे भूल गया? क्या तुझे ये मालूम नहीं कि मैं तन्हाई का घर, गुर्बत का घर, वहशत का घर हूँ, कीड़े मकोड़ों का घर हूँ। मैं बहुत तंग हूँ, मगर अल्लाह जिसके लिए कुशादगी फरमाए तो अल्लाह ताला कब्र को हुक्म देता है कि कुशादा हो जा, और वो उस शख्स के लिए कुशादा हो जाती है। कब्र उस शख्स के लिए बहुत ही खुली हो जाती है। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ कब्र, तू या तो जन्नत का चमन है या फिर आग का एक तंदूर। हज़रत अबू हज्जाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्दा जब कब्र में रखा जाता है तो कब्र उसको कहती है, ऐ इब्ने आदम, लाख हुआ, ये किस चीज़ ने मुझसे धोखे में रखा? मालूम न था कि मैं फितना, तारीकी और कीड़ों मकोड़ों का घर हूँ। कब्र कहती है कि ऐ इब्ने आदम, तुझे किस चीज़ ने मुझसे बहका कर नडर कर दिया और तू मेरी पुश्त पर खूब अकड़ कर चलता था। अगर वो मुर्दा यानी नेक होता और अल्लाह ताला का प्यारा बंदा होता तो उसकी तरफ से कब्र को जवाब देने वाले जवाब देते हैं और उसकी हर सवाल का जवाब देते हैं जो कब्र करती है। कब्र को जवाब देने वाले कहते हैं कि ऐ कब्र, तू देख तो सही उसके अमाल कैसे हैं। ये अच्छाई इख्तियार करता था और बुराई से बाज रहता था। ये सुनकर कब्र कहती है, बेशक ये नेक था और अब मैं उसके लिए सरसब्ज हो जाती हूँ। मुर्दे का जिस्म उस वक्त मुनव्वर हो जाता है, उसकी रूह अल्लाह ताला की तरफ भेज दी जाती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्दा कब्र में बैठता है और उन लोगों के पैरों की आवाज़ भी सुनता है जो उसके जनाजे के साथ कब्र तक गए होते हैं। जो शख्स मर जाता है, कब्र उसे कहती है, इब्ने आदम, तेरी हलाकत हो, तूने मेरी तंगी, बदबू और कीड़े मकोड़ों का खौफ नहीं किया, इसलिए तूने उन चीज़ों से बचने के लिए तैयारी न की।
اے ابن آدم، تو اپنی زندگی میں اس دنیا اور اپنی زندگی کی رنگینیوں میں مست رہا اور تو برائیاں کرتا رہا، بدعمال اور دیگر برائیوں میں مبتلا رہا۔ تو نے مجھے ایک دفعہ بھی یاد نہ کیا۔ اب میں تجھے تیرے کیے گئے اعمال کا بدلہ دوں گی۔ جو تو دنیا میں اچھے اعمال کرتا رہا تو ان کو بھی دیکھ لے گا، اور جو تو برائیاں کرتا رہا تو اس کا بدلہ بھی پا لے گا۔ مال مردے سے قبر کہتی ہے، تجھے میری تاریکی، میری وحشت، میری تنہائی اور تنگی اور میرا غم یاد کیوں نہیں رہا؟ جو شخص دنیا داری میں مصروف رہتا ہے، طمع، لالچ اور بغض اور دیگر برائیوں میں مصروف رہتا ہے، قبر بھی اس کو قبول نہیں کرتی اور اس کو سزا دیتی ہے۔ جو لوگ اپنی زندگی میں اچھے اعمال کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی ان کے لیے اچھا سلوک کرتا ہے اور قبر بھی۔ لیکن جس شخص نے اپنی زندگی میں ہی کبھی قبر کو یاد نہ کیا، اللہ تعالیٰ کے عذاب کو یاد نہ کیا ہو، تو قبر بھی اس کے لیے جکڑن بن جاتی ہے۔ قبر اس کو جکڑ دیتی ہے اور اس کے جسم کو پچکا دیتی ہے، جس کے بعد اس کی پسلیوں کی ہڈیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہیں، کیونکہ اس نے زندگی میں کبھی اس چیز کی تیاری ہی نہیں کی تھی، اور قبر وہی سلوک کرتی ہے جو اس نے دنیا میں لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قبر میں منکر نکیر فرشتوں کو مقرر فرمایا ہے۔ قبر میں سوال کرنے والے فرشتے ایک دائیں ایک بائیں کھڑے ہوتے ہیں اور اس انسان کے ساتھ سوالات کرتے ہیں، اور اس شخص کو اس کی ایک ایک برائی یاد دلاتے ہیں اور اس کی ایک ایک اچھائی اس کے سامنے آ جاتی ہے، اور وہ شخص خوف کھاتا ہے، لیکن کہیں سے چھٹکارا حاصل نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس نے اللہ کی مخلوق کے ساتھ برا کیا ہوتا ہے، انہیں تنگ کیا ہوتا ہے، ان کے لیے زندگی مشکل کی ہوتی ہے۔ اب اس کے اعمال کے بدلے قبر اس کے لیے مشکلات کھڑا کرتی ہے۔ جو شخص نیک ہوتا ہے، قبر اس کو خوش آمدید کہتی ہے، فرشتے اس کو سلام کرتے ہیں اور اس کی ہر اچھائی اس کے سامنے آ جاتی ہے۔ اللہ کی مخلوق کے ساتھ کیا گیا ایک ایک اچھا کام، ایک ایک اچھی نیکی، ایک ایک اچھا لمحہ اس کے سامنے رکھ دیا جاتا ہے اور اسے یاد کروایا جاتا ہے، اسے اللہ تعالیٰ کا سلام پہنچایا جاتا ہے اور جنت کی بشارت دی جاتی ہے۔ اس کے برعکس جس شخص نے برائیاں کی ہوں، لوگوں کو تنگ کیا ہو، اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ برائیاں کی ہوں اور انہیں بہت زیادہ تکالیف دی ہوں، قبر بھی اس کے لیے تنگ ہو جاتی ہے، فرشتے بھی اسے ہر ایک چیز یاد کروا کر اسے تکالیف دیتے ہیں۔ استغفر اللہ۔ اور جو شخص نیک اعمال کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہر ایک مشکل آسان کر دیتا ہے، ان کے ساتھ رحمت کا سلوک فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنتیں اور ہوائیں، ٹھنڈی ہوائیں دے دیتا ہے، ان کو سلام پہنچایا جاتا ہے، اور وہ شخص اس طرح ہوتا ہے کہ جیسے کسی کھلی اور کشادہ جگہ پر ہو۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح جنتوں میں جگہ دے، اس کو اللہ تعالیٰ اور جنت کی طرف سے روشنی دی جاتی ہے اور اس کی قبر کشادہ ہو جاتی ہے اور روشن ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے، ہمیں قبر کے عذاب سے بچائے، آمین۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، میرے ساتھ اینڈ تک جڑے رہیے، بیل آئیکن کا بٹن آن کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور گزشتہ کمزوریاں دور کر کے ہمیں ایک اچھا انسان بنا کر نئے سال میں داخل کرے۔ تمام کامیابیاں ہمارے لیے منتظر ہوں اور ہم ہمیشہ اس دنیا میں اور آخرت کی زندگی میں سرخرو ہوں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔